अस्सलाम वालेकुम वर्गोज़, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ इस हफ्ते की एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्चेस लेकर। ईद की मसरूफियात की बिना पर मैं ये हफ्ता स्किप कर चुका था, लेकिन जब मैंने रीडिंग्स करी तो इतनी इम्पॉर्टेंट रीडिंग्स थी वर्गोज़ कि मुझे ये लगा कि आप तक ये खबरें ज़रूर पहुँचा देनी चाहिए। वैसे ही विर्गो बड़े मासूम से, मेरे तो वैसे ही फेवरेट स्टार्स में से हैं। खुशी की खबर ये है कि आपके यहाँ जो प्लानिंग के घर में वीनस मौजूद था, जो औलाद की वेलफेयर के घर में वीनस मौजूद था, जो सिर्फ जज्बात के घर में वीनस मौजूद था, अब वो 9 जून को आपके कैरियर एरिया में, आपके मटेरियल एडवांटेजेस के एरिया में आ चुका। एंड 10th हाउस को बीइंग एस्ट्रोलॉजर हम क्राउन ऑफ द जायचा भी कहते हैं, पूरे जायचे का ताज। 10वें घर में वीनस का आना और 10वें घर में सूरज का होना विर्गोस को कैरियर की बड़ी अचीवमेंट्स की इत्तलात दे रहा है और बेधड़क दे रहा है। रिलायबल प्रेडिक्शंस, छोटी मोटी नहीं। इन रिलायबल प्रेडिक्शंस में जो पिछले हफ्तों की प्लानिंग्स हैं, जो पिछले महीने की प्लानिंग्स हैं, जो सिर्फ दिल में या पाइपलाइन में थी, जो सिर्फ ख्यालात की हद तक थी या मंसूबे जो थे वो दिमाग में चल रहे थे, अब उन्हें अमली जामा पहनाने का सही टाइम आ गया। इसमें आपको फ़ायदे क्या क्या होंगे और आपकी कौन कौन सी सलाहियतें आपके लिए बड़ी भरपूर अंदाज से काम करेंगी। सूरज तो ब्रेवरी का स्टार है, डिसीजंस का स्टार है, कैप्टन स्किल्स का स्टार है, निखरने और प्रेजेंटेशंस का स्टार है एंड अट्रैक्शंस का सितारा है। और उसकी वजह से ये सब चीज़ें फर्मली आपको कैरियर में मिल जाएंगी। आप जब काम करेंगे तो अप्रिसिएशंस मिलेंगी, जब डिसीजंस लेंगे तो फुल तैयारी के साथ लेंगे। एंड सूरज की वजह से आपके रिग्रेट्स कम होंगे, खौफ कम होगा, गमों में कमी आएगी। एंड वहाँ पर अब वीनस 9 तारीख से अपीयर होने की वजह से वे ऑफ टॉकिंग बड़ा अच्छा हो जाएगा। सामने वाला आपको देखते ही आपकी गुफ्तगू के जादू में घिर जाएगा। सामने वाला आपको अप्रिशिएट किए बगैर और दाद दिए बगैर रह नहीं पाएगा। अब इसको थोड़ा सम अप करते हैं। अच्छे डिसीजंस और मोहब्बत का सितारा इकट्ठा होने की वजह से जब आप फैसले ले रहे होंगे तो लोग उन फैसलों को अप्रिशिएट करेंगे। अब इसको अंदाज़ा लगाएं कि अगर आप किसी कंपनी में काम कर रहे हैं और उसका बॉस आपको अप्रिशिएट करे, आपका सराउंडिंग आपको अप्रिशिएट करे, तो आपको कितना अच्छा लगे। या आप अगर सेल्फ एम्प्लॉयमेंटशिप हैं तो आपको ऐसी फीलिंग्स आएँ कि जिन मकासद को आप बड़े अरसे से पूरा करना चाहते थे, उन मकासद के पूरा करने की ऑफर्स बैठे बिठाए आ जाएं, आपके करीबी लोगों की तरफ से आ जाएं, आपको ब्रिज मिल जाए, ब्रिज टूवर्ड योर सक्सेसेस, ब्रिज टूवर्ड योर अचीवमेंट्स। तो दैट मीन्स कि आपको आसानियां अब इस हफ्ते से आगे चलेंगी कैरियर सेक्टर में। 10वें घर की कामयाबियां, एंड दैट इज़ अ बिग एरिया ऑफ जायचा, बिकॉज अगर किसी का 10वां घर स्ट्रॉन्ग, स्मूथ एंड प्रोग्रेसिव हो तो उसकी ज़िंदगी का एक बड़ा हिस्सा ताकतवर हो जाता है। माने या ना माने, मटेरियल सेक्टर ज़िंदगी का एक बड़ा हिस्सा है। अगर वो स्मूथ एंड सिल्की हो, कैरियर, सोर्स ऑफ इनकम स्मूथ एंड सिल्की हो, 60 से 80% तो बंदा वैसे ही खुश हो जाता है। अब यूरेनस आपके अभी भी 9th हाउस में, ये तो रहेगा 7 साल। इसकी वजह से आप अपना जो कुछ भी करेंगे वो इज्तिमाई होगा, उसका फ़ायदा औलाद को होगा, उसका फ़ायदा अजीज़ व अकारब को होगा, उसका फ़ायदा आपकी तालीम को होगा, आपकी जहनी आसूदगी को होगा, मैच्योरिटी लेवल इन्हेंस होंगे, अकल बढ़ेगी, जहानत बढ़ेगी, क़ुव्वत हाफ़ज़ा बढ़ेगा, फोकसिंग स्किल्स डेवलप होंगी, ट्रैक फुल रहेंगे। ये सब चीज़ें यूरेनस की वजह से 9वें घर में चल रही हैं। इसकी वजह से फेम भी मिलता है, इसकी वजह से अपॉर्चुनिटीज़ भी मिलती हैं। ये जो मिलती का लफ्ज़ मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ ना, मिलता है, आता है, होता है, इसको तजर्बाती तौर पर हम जज कर चुके हैं और लॉजिक्स बन चुकी। ये 16 साल का तो मेरा ही एक्सपीरियंस है, और उससे पहले मैंने जिन लोगों को 400 साल पुरानी किताब या 100 साल पुरानी किताबें पढ़ी, उनमें भी यही सब सिम्टम्स लिखे हुए थे कि यूरेनस 9th हाउस में क्या क्या एडवांटेजेस देता है। मार्स आपके यहाँ 11वें घर में है। यू आर द ओनली स्टार जिसके लिए मार्स मुस्बत है। मार्स के साथ राहु भी है, बट 11वें घर में ये मुस्बत होता है। हिजरत के तमाम वसाइल आपके पास, दोहरी नेशनैलिटी, दोहरी शहरियत हासिल करने के लिए अगर कोई कोशिशें कर रहे थे, कोई अगर उसकी कोई ख्वाहिश है, उसका कोई मकसद है दोहरी शहरियत, तो वो पूरा कर सकता है।
ایک جگہ سے دوسری جگہ موو کرنے کا اگر کوئی کام کرنا ہے جس کا مقصد رہائش کی تبدیلی ہو تو بھی چلے گا. ایک جگہ سے دوسری جگہ جاب تبدیل کرنی ہے ترقی کی غرض سے تو بھی چلے گا. اوکے, آپ جاب سوئچ کر سکتے ہیں, اچھا رہے گا, پچھتاوا نہیں ہوگا. مرکری بھی 11ویں گھر میں, دونوں کے آپس میں مل جانے کی وجہ سے تعلیم کے حصول کے لیے بیرون ملک جانا بہت عمدہ, اور جن مقاصد کے لیے بیرون ملک جائیں گے بہت فرم, بہت ایزی اور بہت سلکی وے میں وہ آپ اچیو کر جائیں گے اور مشن فل رہیں گے. عزت افزائی بھی ہوگی, اور جب آپ یہ پرفارم کر رہے ہوں گے تعلیمی قابلیت میں تو آسانیاں بھی محسوس کریں گے. کریٹیو رائٹرز, فیشن ڈیزائنر ورگوز یا پھر ذہنی کارکردگی کے کام کرنے والے تمام ہی ورگوز کو مرکری اور مارس کی سپورٹ میسر رہے گی اور فائدہ دے گی. یہ یہاں تک ستارے پازیٹیو تھے. قمر در عقرب بہرحال اس ہفتے جمعے ہفتے اور اتوار کو چلے گا آپ کے لیے. جمعہ ہفتہ اتوار تھوڑا محتاط رہیے. وہ 3 دن غم کے ہو سکتے ہیں, وہ 3 دن اداسی کے ہو سکتے ہیں. کوئی نقصان آپ کے اوپر زیادہ اثر ڈال سکتا ہے. نقصان تو ہوتے ہی رہتے ہیں, زندگی تو خوشی اور غم مکسر ہے, بٹ کبھی آپ بہت ہی سینسٹیو ہوتے ہیں تو چھوٹا سا نقصان بھی آپ کو بہت آگے لے جاتا ہے. آپ کو وہ بات یاد ہے نا کہ جنگیں ہو جاتی تھی صرف گھوڑا آگے نہیں, کبھی گھوڑا آگے دوڑانے پر جھگڑا, کبھی پانی پینے پلانے پر جھگڑا. وہ یہ جو زمانہ جاہلیت کے لوگ تھے وہ اتنے سینسٹیو اور اتنے اگریسو ہوتے تھے کہ کوئی گھوڑے سے ہی آگے نکل جاتا تھا تو لڑائیاں شروع ہو جاتی تو پھر کئی سالوں چلتی تھیں. سینسٹیوٹی کی یہ مثال آج کل روڈز پر دیکھنے کو ملتی ہیں. کوئی بندہ آپ کو پیچھے سے ہارن دے دے تو آپ کے ایک دم سے بلڈ پریشر شوٹ اپ ہوتا ہے. کوئی بندہ آپ کو ذرا سا اپنے بچاؤ کے لیے آپ کو دبا دے تو آپ کا سینسٹیو ہو جاتے ہیں. تو یہ چیزیں آپ کو اپنی فطرت کو ریڈ کرنے میں مدد دیتی ہیں کہ کن باتوں پر مجھے غصہ آ رہا ہے. اگر کوئی اس چیز کو سمجھے گا تو اسے یہ پیشن گوئیاں بھی سچ لگنے لگ جائیں گی, کیونکہ یہ پیشن گوئیاں پہلے پروڈیوس ہوتی ہیں, اس کا اثر آپ کے معاملات میں بعد میں آتا ہے. جب آپ اپنے معاملات کو ریڈ کرتے ہیں تو آپ کو پھر یہ باتیں پتہ چلنے لگتی ہیں کہ حارث بھائی نے یہ بات بتائی تھی کہ مجھے اگریشن فٹس آئیں گے, اور مجھے اگریشن فٹس آ رہے ہیں کہ میں ذرا سا بیل بجانے پر پریشان ہو رہا ہوں, بچوں کے ذرا شور مچانے سے ہی پریشان ہو رہا ہوں, کھانا لیٹ ملنے پر پریشان ہو رہا ہوں, ٹائملی سو نہیں پا رہا, سینسٹیو اتنا ہو رہا ہوں کہ کسی نے مجھے ذرا سا کوئی بات سخت لہجے سے کہہ دی ہے میں بھلا نہیں پا رہا ہوں. یہ سب سینسٹیوٹی کی علامات ہیں, تو اسے ریڈ کرتے رہیے. جوپیٹر 4تھے گھر میں ریٹروگریڈ ہے, سیٹرن 5ویں گھر میں ریٹروگریڈ ہے. سیٹرن کا ریٹروگریشن 5ویں گھر میں شادی میں ڈیلے لائے گا. کمزور کمٹمنٹس ہوں گی, اگر پہلے سے کمزور کمٹمنٹ چل رہی ہیں تو ان کا خاتمہ بھی ایکسپیکٹ کیا جا سکتا ہے. کہ کوئی شادی کی بات ہوئی تھی, کوئی منگنی کی بات ہوئی تھی, بٹ ذرا سرسری سی ہوئی تھی, بہت تیاری نہیں تھی, بہت اسٹرانگ باؤنڈنگ نہیں تھی, تو سیٹرن کی ریٹروگریشن سیزن میں ہی اس شادی کی یا اس منگنی کی اختتام کی اطلاعات ہیں. 18 اگست تک چلنا ہے. لو سیکٹر اکتاہٹ کا شکار ہوگا, رشتوں کے فیصلے ہوتے ہوتے رہ جائیں گے, بہت قریب ڈیسیجنز ریلیشن شپ کے ویک ہو سکتے ہیں یا ڈینائی ہو سکتے ہیں. یہ سچویشن اس وقت بنی ہوئی ہے, میں نے اس کے سارے پہلو آپ کو بیان کر دیے. امید کرتا ہوں ان سب انفارمیشنز کو آپ سمجھ کر وقت سے بھرپور فائدہ اٹھا سکیں گے. جب آپ اپنی زندگی میں ٹائم سائنسز سے ذرا سا بھی فائدہ اس دی ہوئی انفارمیشن سے حاصل کریں تو مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. آخری ٹیکنیکل بات کر کے پھر اجازت چاہوں گا. اگلے ہفتے اس سے بڑے ایونٹس ہیں, ضرور بیان کروں گا. ٹیکنیکل بات یہ ہے کہ یہ سب انفارمیشن اوور آل ہے. انڈیویجول ذائچے کے ایڈوانٹیجز یہ ہیں کہ آپ یہ جج کر سکتے ہیں کہ آپ کی صلاحیتیں کیا ہیں, آپ کا ریشو آف سکسیس کتنا ہے, آپ اچیو کتنا کر رہے ہیں, آپ ڈینائی اینڈ ڈیلیٹ کتنا کر رہے ہیں, کن چیزوں کی طرف آپ کو زیادہ توجہ دینی چاہیے, کون سے شعبے آپ کے لیے اچھے ہیں, ریلیشن شپ کمپیٹیبلٹیز, یہ سب انڈیویجول سے پتہ چلتا ہے. اس کے لیے نمبر نیچے چلتے رہتے ہیں. یہ انفارمیشن جرنل سے ڈیسیجنز کے لیے کافی ہیں, بٹ جو بگ پلانز ہوتے ہیں جن میں ہائی رسک لیولز ہوتا ہے, جس میں عزتیں سٹیک پر لگی ہوتی ہیں, پیسے سٹیک پر لگے ہوتے ہیں, ٹائم سٹیک پر ان کے لیے آپ کو اپنا انڈیویجول چارٹ ضرور بنوانا چاہیے. امید کرتا ہوں میری بات کو آپ سمجھیں گے. اگلے ہفتے تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ نے